आप देख रहे हैं sidqtv.pk। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं हूँ जावेदुल हसन और आप देख रहे हैं sidqtv.pk। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिसुन निसाअ करहा वला तादुलूहुन्ना लितज़हबू बिबादि मा आतैतुमूहुन्ना शैअन इल्ला अन यअतीना बिफाहिशतिन मुबय्यिना वाशिरूहुन्ना बिलमारूफ फ़इन करिहतुमूहुन्ना फ़असा अन तकरहू शैअन औ यजअलल्लाहु फ़ीहि खैरन कसीरा वइन अरदतुम इस्तिबदाल ज़ौजिन मकान ज़ौजिन व आतैतुम इहदाहुन्ना क़िन्तारन फ़ला तअख़ुज़ू मिन्हु शैअन अतअख़ुज़ूनहु बुहतानन व इस्मम मुबीना व कैफ़ तअख़ुज़ूनहु वक़द अफ़ज़ा बअदुकुम इला बअद व अख़ज़ना मिनकुम मीसाक़न ग़लीज़ा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अज़ीज़ान मोहतरम, आज का हमारा टॉपिक कुछ हसास है और ये हसास इसलिए कि आज हम जिन चीज़ों को डिस्कस करने जा रहे हैं वो हमारे घरेलू मामलात पर मबनी है। यानी आप ये देखें कि हमने ये देखना है कि शोहर और बीवी के दरमियान क्लैश क्यों होते हैं और इनके माबैन जुदाइयाँ क्यों पड़ जाती हैं, इनकी बेसिक वजूहात क्या है। तो आज हम इस पर बहस करने जाएंगे। हमने कुरान पाक से कुछ आयात ली हैं और इंशाअल्लाह इस मज़मून के दरमियान में भी हम कुरान पाक से ही जो है वो हदीस पाक से मज़ामीन लेकर के आपके साथ बात करेंगे। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी आपने, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि इसी तरह की बेसिक इंफॉर्मेशन पर जो वीडियोस हैं वो आप तक पहुंचती रहें और आप उनको सुनकर महसूस होते रहें। हमारे वीडियोस को लाइक भी किया कीजिए ताकि हमारी कोशिशों और काविशों का सिला हमें मिल सके। इससे मोटिवेशन मिलती है ताकि हम मज़ीद ऐसे उलूम और ऐसी चीज़ों पर वीडियोस बना के आपके सामने रख सकें जिनसे हमारा आज का माशरा कुछ आशिनाई नहीं रखता। तो जनाब, सबसे पहले निकाह होता है और निकाह के बाद महर देके मर्द औरत की मिल्क हासिल कर लेता है। फिर औरत पर माँ बाप के इतने हुकूक नहीं होते जितने के शोहर के होते हैं और वो शोहर की महकूम होती है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, के मर्द जो हैं ये औरतों पर सरदार हैं क्योंकि हमने इनको एक दूसरे पर फजीलत दे रखी है। तो ये चीज़ जो है ये कई औरतों को गिरा गुजरती है और वो बाकायदा जनाब मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगाते हुए नजर आती हैं। मेरा घर मेरी मर्जी, मेरा काम मेरी मर्जी के नारे दुनिया कायनात में गूंजते हुए नजर आते हैं और फिर इसे आज़ादी इजहार राय का नाम देकर इस्लाम की धज्जियां बिखेरी जाती हैं। एक चीज। दूसरी चीज ये है कि मर्द के मुकाबले में औरत नासमझ होती है और मर्द के मुकाबले में औरत को अकल आधी होती है और ये अपनी आधी अकल से वो जो फैसले करती है ना, कभी कभार तो इसके फैसले इस्तिकामत पजीर हो जाते हैं और कभी कभार इसके फैसलों की वजह से कई घर उजड़ कर तबाह हो जाते हैं। तो इसी वजह से फरमाया गया कि बहुत सारी औरतें ऐसी होंगी जो जहन्नुम का ईंधन बनेंगी। पूछा गया या रसूलुल्लाह क्यों? तो आपने फरमाया कि वो औरतें अपने शोहरों का अदब नहीं करती होंगी, अपने शोहरों के हुकूक पूरे नहीं करती होंगी और अपने शोहर की हुक्म उदूली करती होंगी, जिसके पेश नजर इनको जहन्नुम का ईंधन बना लिया जाएगा। तो औरत जज्बाती होती है। एक वाकया है मेरे ज़हन में, शायद इस वाकये के पेश नजर आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाए। वाकया कुछ इस तरह से है कि एक शख्स जॉब करता था
اور جاب کرتے کرتے کافی سال گزر گئے شادی کو، تو معاملات اتنے بگڑ گئے شوہر اور بیوی کے درمیان کہ بات طلاق تک کا پہنچی، اور بات طلاق تک جب پہنچ گئی تو وہ شوہر ایک بابا جی کے پاس گئے، جا کے ساری بات سنائی، حضور اس طرح معاملات ہیں، جیسے ہی گھر آتا ہوں تو بیوی غصے سے لڑتی ہے اور پھر جواباً مجھے بھی اس کے ساتھ لڑنا پڑتا ہے، تو اب ہمارے معاملات اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ ہمارا گھر ٹوٹنے کو ہے، بات طلاق تک آ چکی ہے، تو اس کا کوئی حل بتائیں۔ اب بابا جی نے فرمایا ایسا کرنا، یہ پانی لے جاؤ، پانی پہ بغیر کچھ پڑا ہی نہیں اور پھونک مار دیا، اور فرمایا کہ ایسا کرنا کہ جب تم جاب سے گھر آؤ تو گھر آتے ہی یہ پانی اپنے منہ میں ڈال لینا، کلی بھی نہیں کرنی اور اس کو پینا بھی نہیں، جب تک تمہاری بیوی بولتی رہے تب تک یہ پانی تمہارے منہ میں رہے۔ اب شوہر نے ایسا ہی کیا، کئی دن یہ کام کرنے کے بعد جناب ان کے معاملات درست ہو گئے، اور بیوی کو یہ احساس ہو گیا کہ میں تو اس کے ساتھ لڑتی رہتی ہوں، جھگڑتی رہتی ہوں، لیکن یہ ایسا شخص ہے، ایسا بدلا ہے کہ اس نے میرے ساتھ جھگڑنا بند ہی کر دیا۔ تو معاملات اس قدر بہتر ہوئے کہ جناب علی وہ بات جو طلاق تک پہنچی ہوئی تھی وہ بات سمٹ کر رہ گئی، اور ان کے معاملات پھر سے بہتر ہو گئے اور وہ اپنا گھر ہنسی خوشی بسانے لگے۔ غصہ انسان پر حرام ہے، اور کئی فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو غصے کی حالت میں کیے جاتے ہیں، پھر غصے کی حالت میں 3 طلاقیں دینے کے بعد ہم آس پاس کے لوگوں کے پاس گھومتے ہیں کہ اس کا کوئی راستہ نکلا ہے، یہاں تک کہ مولویوں کو، مفتیوں کو کچھ پیسے بھی دیے جاتے ہیں کہ جناب ہمارے لیے کوئی راستہ نکال دیں، تو اس سے انہیں کچھ حاصل نہیں ہوتا، یہاں تک کہ کبھی کوئی بندہ ایسا ہوگا جو جناب فتویٰ دے دے کہ آپ کی 3 طلاقیں ایک ہوئی ہے، لہذا جناب آپ اپنا گھر بسائیں، تو پھر وہ ساری زندگی حرام زندگی اور حرام کاری میں گزر جاتی ہے، اور ان کے تعلقات حرام ہی رہتے ہیں، اور اس وجہ سے گھر ٹوٹتا نہیں ہے، ٹوٹا ہوا گھر جو ہے وہ ٹوٹتا نہیں ہے، لیکن ان کے جو جائز کام تھے اب وہ شرعاً حرام ہو جاتے ہیں، اور اسی وجہ سے معاملات بہت آگے نکل جاتے ہیں۔ تو بیوی اور شوہر کے درمیان کلیشز کی بیسک وجہ جو ہے وہ دونوں کا غصہ ہے، اور اگر دونوں میں سے کوئی ایک بھی اپنے غصے کو پی جائے اور اپنے آپ کے معاملات کو بہتر کر لے تو پھر وہ سب کچھ بہتر ہے، اور ان کے درمیان کلیشز کبھی بھی نہیں آئیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کے زمانے میں کئی گھر انہی کلیشز کی وجہ سے ٹوٹ رہے ہیں۔ تو آج کے لیے صرف اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جاوید الحسن چشتی کو اجازت دیجیے، جانے لگا تھا میں بھی، جدا ہو کے اشکبار رونے لگے تھے تم بھی، سمٹ کر سیتون سے، والسلام۔ آپ دیکھ رہے ہیں صدق TV.pk